बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सुबह से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, आज भी बेशुमार ख़बरें हैं पाकिस्तान के अंदर। जो पाकिस्तान की हसीना वाजिद है, उनके जो तेवर हैं, उनकी जो बातें हैं, उस पर भी आपसे कुछ बातें शेयर करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर जो पीटीआई की फैमिलीज़ हैं, उनके साथ क्या जुल्म हो रहा है, वो किसी एक फैमिली के साथ नहीं है, बल्कि आप ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान पूरा इस वक्त फैमिलियों के जो उनके ऊपर जो जुल्म हो रहा है, जो घरेलू ख़वातीन हैं, जो बच्चे हैं उनके साथ, उस पर आपसे बात शेयर करेंगे। वकला के जो इलेक्शन हुए पाकिस्तान के अंदर, उनका क्या रिज़ल्ट निकला और किस तरह से वो रिज़ल्ट हैरत अंगेज़ तौर पर फार्म 47 के लेवल का था, उस पर बात करेंगे। और इसके बाद ईसा फाइज़ और मियाँ साहब को, एक की लंदन में और दूसरे की अमेरिका के अंदर जिस तरह से इस्तकबाल हुआ, लोग वहाँ पहुँचे, इसके वो हकदार थे, इस पर वो बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं, आप बिल्कुल बहुत सी दफ़ा ये वायरल वीडियो है हसीना वाजिद की पाकिस्तान के अंदर। इसको मरियम कहना तो तौहीन है उस नाम की। और ये जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो मुसल्लत है फार्म 47 की रजीम के तौर पर, इन्होंने सीधा सीधा इमरान खान की ज़िंदगी को जो ख़तरा लाहक है उसका बात करके ये इशारा दिया कि बिल्कुल उनको नॉलेज है, उनको पता है कि किस तरह से इमरान खान को एलिमिनेट किया जा सकता है और किस तरह से वो पुरुमीद हैं कि शायद के आने वाले वक्त में ये फितना ख़त्म हो जाएगा। फितना असल में इमरान खान नहीं है, फितना ये खुद हैं, क्योंकि इनकी नस्ल दर नस्ल इस मुल्क को लूटती आ रही है और उसके बाद अब जब इनके रास्ते बंद हो रहे हैं तो ये उसे फितना कहते हैं। इस बात का वक्त फ़ैसला करेगा, क्योंकि हसीना वाजिद बांग्लादेश की, वो भी 15 साल रही। उसने भी स्टूडेंट को दहशतगर्द कहा, उसने भी अपने मुखालफिन जो थे, जो हरीफ थे, उनको वो गद्दार कहती थी, फितना कहती थी। हसीना वाजिद भी यही सोचती थी कि जो कुछ हूँ मैं ही हूँ, लेकिन हसीना वाजिद इस पाकिस्तान की हसीना वाजिद से ताकतवर थी। और ये पाकिस्तान की जो हसीना वाजिद है, इसके पास इख्तियारात नहीं है। ये सिर्फ जिस तरह से अपने आप को, इनको जो वो रास्ता आता है, दूसरा रास्ता, ये वो वाला रास्ता इस्तेमाल करके अभी तक चल रहे हैं, लेकिन इसका भी थोड़ा वक्त है। और वो जिनके कंधों पे ये हैं, वो उनके कंधों का सहारा भी बहुत कम वक्त रहेगा, क्योंकि ये सिर्फ आर्जी नौकरी है। यहाँ पर बड़े बड़े आए और गए का मतलब हम ये नहीं कहते कि वो ज़िंदगी से गए, वो रिटायर्ड हो गए। वो फाइज़ ईसा जो अपने आप को पाकिस्तान के अंदर, हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान का ये जो तबाही करने के दहाने पे पहुँचाने पे जो था, वो ईसा फाइज़ था। और आज उसकी हालत आप देख लें कि लंदन में वो छुपता फिर रहा है। वहाँ पर वो गया और किस तरह से उसकी ज़िल्लत अमेज़ इस्तकबाल हुआ और वो सरेआम बाहर नहीं आ सकता। ये बिल्कुल इसी तरह से हकदार हैं और ये इनके साथ होना है। और अभी तो आगाज़ है, आगे आगे देखिए होता है क्या। इसी तरह से मियाँ साहब जो पाकिस्तान के अंदर 3 दफ़ा वज़ीर-ए-आज़म नहीं बल्कि 40 साल से मुसलसल पाकिस्तान के सियासत के मालिक रहे, जिसको चाहे आर्मी चीफ़ बना दें, जिसको चाहे चीफ़ जस्टिस बना दें, जिसको चाहे आईजी बना दें, जिसको चाहे वज़ीर मशीर दाखिला शाखिला सारे बना दें। लेकिन वही मियाँ आज जब अमेरिका के अंदर वहाँ पे जो ट्रम्प है उसकी चापलूसी करने गए हैं, या वहाँ पर कुछ जो डीलिंग है वो करने गए, और उनके साथ जिस तरह से इस्तकबाल किया, जिस तरह से लोग उन्हें चोर चोर कह रहे हैं, जिस तरह से लोग उन्हें गद्दार कह रहे हैं, ये भी सारी दुनिया ने देखा और यही इसी के वो हकदार हैं और यही इनके साथ होना है। आगे चलते हैं। पाकिस्तान के अंदर जैसे ही फाइज़ ईसा का वो जो ज़ालिम तरीन दौर था वो ख़त्म हुआ, चंगेज़ियत, हलाकू खान जैसा या हिटलर जैसा दौर, इससे भी बदतरीन पाकिस्तान की 100 साला पाकिस्तानी, बल्कि इस बर सगीर की कई 100 साला तारीख़ में ऐसा दौर नहीं मिलता, उसका वो दौर ख़त्म हुआ। तो लोगों को उम्मीद जागी, आम आदमी को उम्मीद जागी। फिर कोई दरख्वास्त लेके आ रहा है, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, कोई कुछ किसी तरह से अपने दुखड़े सुना रहा है, और जब वो दुखड़े बता रहे हैं तो हैरत होती है कि इस मुल्क के अंदर ऐसा हो रहा है। अगर आप वो चीज़ें सुने तो मैं दावे से ये कहता हूँ कि फ़लस्तीन के अंदर जो जिस तरह से ये जो इसराइल जुल्म कर रहा है, वो इसके आगे कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसराइल दुश्मन है, वो तो शुरू से ऐसा है। लेकिन ये वो लोग कर रहे हैं जिनने हमारे आम आदमी के तहफ़्फ़ुज़ का हल्फ उठाया हुआ है, जो सिर्फ़ और सिर्फ आम आदमी की हिफाजत के लिए आए हैं, और किस तरह से 9-9 माह के बच्चों को घसीटते हैं, 11 माह के बच्चों को घसीटते हैं, बच्चियों को किस तरह से वो घसीटते हैं, ख़वातीन, घरेलू ख़वातीन को बालों और नंगे पाँव से किस तरह से घसीट कर सिर्फ ये कहते हैं कि आपके शोहर कहाँ हैं, मियाँ कहाँ हैं, उनका हमें एक वोट चाहिए, और वोट इसलिए चाहिए कि हम इस मुल्क के अंदर 2 नंबरी बर्बरियत और जो फस्तायत है उसको कायम रख सकें।
یہ بھی ساری کہانی آپ نے سنی اور دیکھی ہے کہ یہ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے۔ آگے چلتے ہیں، وکلا کے الیکشن۔ بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے اندر وکلا کے دو گروپ تھے۔ ایک آسما جنگیر گروپ وکلا کا تھا، جو انڈیپینڈنٹ گروپ کہتا تھا، اور جس کے امیدوار تھے رؤوف فتح، اور دوسرا گروپ تھا منیر احمد کاکڑ، ان کے امیدوار تھے۔ دوسرے گروپ کا نام پروفیشنل گروپ تھا۔ یہ پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ گروپ تھا۔ لیکن یہاں ٹوٹل جو میں آپ کو بتاؤں کہ وکلا کے جو ووٹ تھے، رجسٹرڈ وہ تھے 4221 ووٹ۔ کہتے ہیں کہ اس میں سے 1000 وکلا ایسے تھے یا 1000 ووٹ ایسا تھا جن وکلا کو پاکستان کی حکومت نے، موجودہ فسطائیت کی حکومت نے مینیج کیا ہوا تھا، کہیں نہ کہیں انہوں نے ایڈجسٹ کر کے رکھے ہوئے، وہ ووٹ تو ان کے تھے ہی تھے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے وکلا کو پلاٹ دیے گئے، بہت سے وکلا کو گاڑیاں دی گئیں، ان کو پیسے دیے گئے، اور بدقسمتی سے پاکستان کی جو فطرت ہے، یہاں پر میر جعفر اور میر صادق کی جو نسل ہے، یہ صرف بکتی ہے، 2 پیسوں پہ بکتی ہے، پیسوں کے سامنے اپنا ضمیر بھی بیچ دیتی ہے۔ اور اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ امریکہ کے وکیل نے جرا کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ پاکستانی وہ قوم ہے جن کو پیسے دے کر کچھ بھی ان سے لے لو، یعنی یہ اپنی ماں کو بھی بیچ دیتے ہیں۔ تو وکلا کے جو الیکشن ہوئے، اس میں جو پاکستان کے اندر جس طاقت نے 25 کروڑ لوگوں کو مار مار کر، خرید کر، گھسیٹ کر مینیج کیا، اور فارم 45 سے فارم 47 تک وہ پہنچے، جس طاقت نے، جو اندیکھی طاقت نے، جنہوں نے 25 کروڑ عوام کو، عمران خان جو سب سے بڑی پارٹی پی ٹی آئی کا سربراہ تھا، ان کو ہرایا، تو ان کے لیے یہ 4000 ووٹ کو مینیج کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا تھا۔ 4 بھی نہیں، بلکہ کہہ سکتے ہیں کہ 2500 ووٹ کو مینیج کرنے کے لیے جسٹ ایک چٹکی کا کام تھا۔ انہوں نے مینیج کیا، اور پھر جو کاکڑ تھے، منیر احمد کاکڑ، جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ پروفیشنل گروپ سے تھے، وہ ہر جگہ پہ ہارتے گئے، اور دوسری طرف رؤوف فتح جو انڈیپینڈنٹ گروپ کے تھے، جو آسما جنگیر گروپ سے جن کا تعلق تھا، وہ جیتتے گئے۔ اور اب اس کا مطلب کہ جو الیکشن ہوا وکلا کا، اس میں جو صدر بنا وہ انڈیپینڈنٹ گروپ آسما جنگیر گروپ رؤوف فتح بنا۔ اور اس کا نقصان آنے والے وقت میں یہ ہے کہ وکلا اگر کوئی تحریک چلاتے ہیں یا کسی قسم کا احتجاج کرتے ہیں، تو اس میں یہ سب سے بڑی رکاوٹ بنا رہے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب وکلا نے بھی اپنا جس طرح سے مائنڈ بیچنا، ضمیر بیچنا ہے، وہ سارے کا سارا وہ ہوا ہے۔ وکلا کا یہ جو الیکشن ہے، اس میں جو حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کی حمایت یافتہ جو گروپ ہے وہ جیتا ہے، تو اس کا مطلب یہ بھی ایک واضح طور پر لگ رہا ہے کہ ابھی تک پاکستان کے اندر فسطائیت برقرار ہے۔ ہلکی سی امید جو اس وقت لگ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی ہو گیا، منصور شاہ ہو گیا، یا منیب اختر جو سینئر ججز ہیں اور جو چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی جو لگے ہیں، ابھی تک کچھ کہہ نہیں سکتے، کیونکہ پاکستان کے اندر بہت سے ایسے ہم نے دیکھے کہ ایسے لوگ آئے جنہوں نے شروع میں تو بہت کچھ اچھے جسچر دکھائے، وقت کے ساتھ ساتھ وہ پاکستان کی تباہی اور بربادی کا مکمل طور پر ان کے پاس اختیار تھا، انہوں نے برباد کیا۔ اس وقت بھی پاکستان جس حالت سے، جس پوزیشن سے گزر رہا ہے، جو اس کے اندر فسطائیت، بربریت، ظلم، 2 نمبری ہے، اس میں مکمل طور پر وہ میاں ہوں، فائز عیسیٰ ہوں، یا پھر بلاول ہوں، یا مریم ہوں، یا دیگر یہ جو ان کے سیاست سپوک پرسن ہے، اس میں میڈیا بھی ہے، یہ مکمل طور پر شامل ہیں۔ یہ سارے کے سارے کندھا دے رہے ہیں اس طاقت کو، جو طاقت اپنے آپ کو ون مین شو کلوانا چاہتی ہے، اور جو طاقت اس ملک کے اندر تباہی اور بربادی کرنا چاہتی ہے۔ جس ملک کے جو محافظ ہیں، وہ اگر بچیوں کو، خواتین کو گھسیٹیں، ان کے اوپر پاؤں رکھیں، ان کے جسم ننگے نوچیں، تو اس سے پھر کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ یہاں پہ رول آف لا ہو سکتا ہے، یا پھر یہاں پر آنے والے وقت میں کوئی بہتری کی امید ہو سکتی ہے۔ اس وقت شہباز شریف صاحب سعودیہ میں وہاں پہ چاپلوسی کرنے گئے ہوئے ہیں، پاؤں پکڑنے گئے ہوئے ہیں، اور پھر میاں صاحب امریکہ میں گئے ہوئے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کہ آسمانی خدا بامقابلہ زمینی خدا قدرت کس طرح سے ریئیکٹ کرتی ہے، اور کس طرح سے عمران خان کی جو زندگی لینے کے در پہ ہیں، زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ پہ ہے، کون جیتا ہے کون آتا ہے۔ ایک بار جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔